बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज जुम्मतुल मुबारक है, 24 मई की तारीख़ है। आज जो अदालत में हुआ, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की अदालत में जो कुछ हुआ, इससे पहले ना देखा गया, ना सोचा गया, ना किसी ने ख्याल किया कि ये कुछ भी हो सकता है। केस है शायर अहमद फरहाद की बाजियाबी का, उनके लापता होने का, उनके अगवा होने का, इन्फोर्स्ड डिसअपीयरेंस जिसको कहते हैं, उसका ये मामला है। आज हामिद मीर भी अदालत में थे, आज अटॉर्नी जनरल भी अदालत में थे। मोहसिन अख्तर कियानी सवाल कर रहे थे कि अभी तक क्यों बाजियाबी नहीं हो सकी। लगता है रियासत फेल हो गई है, रियासत नाकाम हो गई है एक शायर को बाजियाब करवाने पर। और इस पर अटॉर्नी जनरल ने कहा नहीं, अभी रियासत नाकाम नहीं हुई। यहाँ तक बात आई कि कौन है, कौन कंट्रोल करता है, एजेंसियाँ किसके अंडर हैं। बराह रास्त बताया गया कि वज़ीर आज़म के अंडर। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी कहते हैं फिर तो मसला ही हल हो गया, फिर हम बराह रास्त वज़ीर आज़म को बुला लेते हैं, लेकिन ये हम बाद में करेंगे। मामला आगे बढ़ता है और जब हुक्मनामा आता है तो सब हैरान रह जाते हैं, क्योंकि ये बात जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कह दी कि अब ऐसा हुक्मनामा आएगा, ऐसा फैसला दूंगा जिसके आलमी सतह पर असरात हो सकते हैं। अब हमें इस मामले को मंतकी अंजाम तक पहुंचाना है। अब हमें देखना है कि ये मुल्क में क्यों होता है, कौन इसका जिम्मेदार है, किस तरह चीज़ों को कंट्रोल किया जा सकता है। हत्ता कि उन्होंने कहा कि इस पर हम लार्जर बेंच बनाएंगे। और हामिद मीर साहब ने जब सामने आकर ये बात की कि पैमरा ने पाबंदी लगा दी है कि आप अदालत में जो कुछ होता है उसके बारे में बात नहीं कर सकते, तो क्या आज जो अदालत में हुआ है, जो कुछ आप बोल रहे हैं जस्टिस साहब, जो कुछ आगे से अटॉर्नी जनरल कह रहे हैं, जिनको बुलाया जा रहा है सेक्टर कमांडर, ISI के सेक्टर कमांडर को तलब कर लिया गया है, सेक्रेटरी दिफा को बुला लिया गया है कि बताएं ये वर्किंग कैसे होती है, कौन जिम्मेदार है, कौन किसको रिपोर्ट करता है, ये जरा बताइए, समझाइए। तो ये सब बातें जो हुई हैं, तो हामिद मीर साहब ने क्या कहा कि क्या हम इसको रिपोर्ट कर सकते हैं, इस पर प्रोग्राम कर सकते हैं, इस पर बात कर सकते हैं। तो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा कि बिल्कुल आप कर सकते हैं, और ये जो पैमरा का नोटिस है इसको मैं कुछ नहीं समझता। हत्ता कि उन्होंने कहा कि हम तो लाइव स्ट्रीम करेंगे। जी हाँ, लाइव स्ट्रीम, पूरी दुनिया को दिखाया जाएगा कि इस वक्त जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की अदालत पे क्या हो रहा है, एक शख्स, एक शायर अहमद फरहाद के अगवा के मामले में क्या हो रहा है, किस तरह हुकूमत की तरफ से, अटॉर्नी जनरल की तरफ से यकीन दहानियाँ करवाई जाती हैं कि जी जुम्मे से पहले पहले आपको खुशखबरी मिलेगी, यानी उनको कोई रिहा कर दिया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता। और उसके बाद ये हुक्म आता है कि अब 29 मई को सेक्टर कमांडर खुद पेश हो, SSP उनका तहरीरी बयान भी ले। फिर इसके साथ मोहसिन अख्तर कियानी साहब का यह कहना कि सेक्टर कमांडर की हैसियत एक SHO जैसी है, आप उससे क्यों डरते हैं, क्यों घबराते हैं, यहाँ सबको जवाबदेह होना चाहिए। कोई भी महकमा ऐसा नहीं होना चाहिए, कोई भी शख्स ऐसा नहीं होना चाहिए जो किसी ना किसी को जवाब देना हो। उन्होंने पुलिस वालों की मिसाल दी, यहाँ पुलिस वाले बैठे हैं, इनकी वर्दियों को भी फाड़ा जाता है, लेकिन ये जवाबदेह हैं, हर एक को जवाबदेह होना चाहिए। 29 मई को बुला लिया गया है, हुक्मनामा सामने आ गया है, और हामिद मीर साहब को अदालती मुआविन मुकर्रर कर दिया गया है। लापता अफराद के मामले में हामिद मीर साहब आगे आगे नजर आते हैं, और अब यहां पर यह नजर आ रहा है कि हामिद मीर साहब को यह अदालती मुआविन मुकर्रर कर दिया गया है और बड़े बड़ों को बुला लिया गया है। यह अब एक टेस्ट केस बन चुका है। माजी में इसकी मिसाल नहीं मिलती कि अदालत इस हद तक जाए कि किसी सेक्टर कमांडर को बुलाया जाए, बराह रास्त खुफिया एजेंसियों के नाम लिए जाएं, और फिर जिस तरह से प्रोसीडिंग हो रही है, जो कुछ इसमें कहा जा रहा है, जो रिमार्क्स सामने आ रहे हैं, उससे इसी संजीदगी का अंदाजा लगाया जा सकता है। बहुत से रिपोर्टर्स को एतराज रहता है कि जी रिमार्क्स कुछ होते हैं, फैसला कुछ आता है, लेकिन इस दफा चीजें मुख्तलिफ नजर आ रही हैं। किसी को यकीन नहीं आ रहा कि ये सब कुछ हो रहा है, क्योंकि अभी देखिए कि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब 2 दिन के लिए गैर हाजिर थे। उनकी जो कॉज लिस्ट थी, यानी जो केसेस की लिस्ट होती है कि ये केस आज लगे हुए हैं, वो मनसूख कर दी गई कि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की तबीयत ठीक नहीं। तो ऐसे लगा कि अच्छा फिर कुछ मामला गड़बड़ हो गया है। और जिस तरह हमने माजी में देखा है, अगर कोई केस इस तरह से आता है, कोई जज उसको लेता है, तो फिर बड़े मसाइल होते हैं। आपके सामने ही है कि 6 जजेस ने ख़त लिखा मुदाखलत के हवाले से, वो सब क्या है। तो अब जनाब हुआ यह है कि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी जब सामने आए हैं तो वो सब खदशात, वो सब अफवाहें दम तोड़ गई। उन्होंने तो पहले से भी ज़्यादा सख्त रिमार्क्स दे दिए हैं। और अब ये देखें कि किस तरह अदालतें लग रहा है कि खड़ी हो गई हैं और हुकूमत के लिए बड़ा मसला बन गया है। जब कोई सोच नहीं सकता था इस तरह के रिमार्क्स दिए जा सकते हैं, वो रिमार्क्स भी हैं। कोई सोच नहीं सकता था इस तरह के हुक्मनामे आ सकते हैं, वो हुक्मनामे आ रहे हैं। लाइव स्ट्रीम की बात हो रही है, तो जब लाइव स्ट्रीम होगा तो फिर तो बहुत बड़ा मसला बन जाएगा। बहुत से लोगों के नाम सामने आएंगे, बहुत सी खुफिया बातें सामने आएंगी। इस केस में यह भी हो चुका है कि कहा गया, यानी अहमद फरहाद शायर के ही नंबर से कॉल की गई उनकी अहलिया को, और उन्होंने ये बात की है
میڈیا سے بات کرتے ہوئے یہ بات کی ہے ان کی اہلیہ نے کہ ان کو کہا گیا کہ آپ یہ درخواست واپس لے لیں، یہ اغوا کی اور یہ سارا معاملہ. اور ان کی وکیل ہیں ایمان مزاری صاحبہ، شیریں مزاری صاحبہ کی بیٹی ہیں، آپ سب جانتے ہیں، مشہور وکیل ہیں، انسانی حقوق کے لیے بھی کام کرتی ہیں، اور ان کے جو خاوند ہیں وہ بھی اس میں وکیل ہیں. تو احمد فرحات کی اہلیہ کہتی ہیں کہ ہمیں کہا گیا آپ درخواست واپس لے لیں، کہیں کہ احمد فرحات اپنی مرضی سے گئے ہیں. تو انہوں نے کہا جی ہم جھوٹ نہیں بولیں گے، میں نے فوراً ایمان مزاری سے اس بارے میں مشورہ کیا، تو پھر ہمارے درمیان 2-3 یعنی جنہوں نے احمد فرحات کو اغوا کیا ہوا ہے ان کے اور ہمارے درمیان 2-3 ڈرافٹس ایکسچینج ہوئے کہ نہیں ایسے لکھتے ہیں، ایسے نہیں ایسے لکھتے ہیں. پھر یہ ہوا فائنل کہ جی ہم فی الحال یہ درخواست واپس لینا چاہتے ہیں کیونکہ ہمارا رابطہ ہو گیا ہے، تو اس لیے اس کو ہم روکنا چاہتے ہیں. لیکن پھر جو کمٹمنٹ ہوئی اس پر احمد فرحات کو نہیں چھوڑا گیا، نہیں واپس آیا. اور احمد فرحات بڑے پریشر میں لگ رہے تھے، دباؤ میں لگ رہے تھے، پیچھے 2-3 لوگ بھی بول رہے تھے. تو معاملہ آپ دیکھیے کہ سنگین سے سنگین تر ہوتا چلا جا رہا ہے، اور یہ لگتا ہے کہ اب بہت زیادہ گڑبڑ ہو جائے گی. حتیٰ کہ پرائم منسٹر تک اگر معاملہ جاتا ہے تو حالات بہت زیادہ خراب ہو جائیں گے، اور پوری دنیا میں پاکستان کا کیا امیج جائے گا انفورس ڈسپرنسز کے حوالے سے. اگر عدالت یہ لکھ دیتی ہے، اپنے حکم میں لکھ دیتی ہے، کہتے ہیں واضح کریں گے، ورکنگ واضح کریں گے کیوں اس طرح سے لاپتہ ہوتے ہیں لوگ، کون کرتا ہے، کس طرح کیا جاتا ہے، کیا اختیار ہے. کیونکہ یہاں تک ہوا کہ جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے کہا اٹارنی جنرل سے کہ ایسا کیجئے کہ 6 مہینے کا لکھ دیں آئین میں کہ اختیار ہے ایجنسیز کو کہ وہ لوگوں کو اپنے پاس رکھ سکتے ہیں، یعنی بغیر کسی وارنٹ یا کچھ بھی 6 مہینے تک ان کو اختیار دے دیتے ہیں. تو اس پر اٹارنی جنرل نے کہا نہیں آئین میں ابھی یہ نہیں لکھا ہوا، ایسا کچھ نہیں ہے. تو پھر انہوں نے کہا کہ جو ہو رہا ہے وہ بھی تو آئین میں نہیں لکھا ہوا. تو ہر بات کا وہ جواب دے رہے ہیں. تو عدالت کا ماحول آپ دیکھ لیجئے کیا ہے. اور جب لائیو سٹریم ہوگی پھر تو انتہا ہو جائے گی، پھر تو بات کہیں سے کہیں چلی جائے گی. تو اب یہ ایک حد مقرر کر دی گئی ہے، اب پتہ نہیں کیا ہوگا آگے، اس سے معاملہ کس طرح جائے گا. لیکن یہی لگ رہا ہے کہ اس سے آگے ہی اب معاملات زیادہ خراب ہونے ہیں. ہوا یہ کہ کہا گیا جی کچھ CDRs ملی ہیں، ان سے ٹریس کر رہے ہیں. اٹارنی جنرل نے کہا آپ کہہ رہے ہیں ریاست ناکام ہو چکی ہے، جسٹس محسن اختر کیانی ابھی ریاست ناکام نہیں ہوئی، اٹارنی جنرل. اچھا اب جناب ریکور کرنا اسٹیٹ کی مجبوری ہے ورنہ ریاست کی ناکامی ہے، جسٹس محسن اختر کیانی کے ریمارکس. عدالت نے کہا سیکرٹری دفاع آئے ہیں، سیکرٹری دفاع آج نہیں آئے، ان کا آرڈر نہیں تھا لیکن وہ آ جائیں گے. اٹارنی جنرل سیکرٹری دفاع آئندہ سماعت پر پیش ہوں اور ISI کی ورکنگ سمجھائیں. جسٹس محسن اختر کیانی احمد فرحات کی بازیابی نہ ہونا تو ریاست کی ناکامی ہے. جسٹس صاحب ابھی اس کو ریاست کی ناکامی نہ کہیں، اگر ہم نہ پیش کر سکے تو مان لوں گا کہ ریاست ناکام ہوگی. اٹارنی جنرل یہ پولیس والے یہاں کیوں کھڑے ہیں؟ کیونکہ یہ جواب دہ ہیں، ورکنگ ٹرانسپیرنسی بہت ضروری ہے، امن و امان کی صورتحال خراب ہوتی ہے. محسن اختر کیانی پولیس والے مارے کھاتے ہیں، وردی پھڑواتے ہیں، اگر ادارے جواب دینا ہو اور آپ انہیں جواب دے بھی نہ کر سکیں تو کیا ہوگا؟ ایجنسیز کا بھی ایک سٹرکچر ہوگا، کوئی کسی کو جواب دہ ہوگا، ہم نے سارے سوال سمجھنے اور اس ججمنٹ میں دینے ہیں. جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا آپ اس آدمی کا ریکور ہونا پیچھے، اب اس آدمی کا ریکور ہونا، احمد فرحات کا ریکور ہونا پیچھے رہ گیا ہے. ہم کچھ چیزیں طے کریں گے لاپتہ افراد کیس میں. اب سیکٹر کمانڈر کا بیان ریکارڈ کیا جائے، پولیس افسر اس بیان کے لیے ضمنی لکھے، اور پھر میں اب فیصلہ دوں گا اور وہ احمد فرحات کے نام کے ساتھ ہوگا. ISI کس کو جواب دہ ہے؟ ISI وزیراعظم کے ماتحت ہے اٹارنی جنرل منصور رحمان. پھر تو بہت آسان ہو گیا، سیدھا وزیراعظم کو رپورٹ کرتے ہیں، درمیان میں کوئی نہیں. جسٹس محسن اختر کیانی. اچھا جی اس کے ساتھ جناب حامد میر صاحب پیش ہوئے. گزشتہ سماعت کے بعد حکومت نے پیمرا کے ذریعے میڈیا کے خلاف اعلان جنگ شروع کر دیا ہے. جو سوال آپ نے ایجنسی سے پوچھے ہیں کیا ہم ان کی کوریج کر سکتے ہیں؟ حامد میر نے سوال کیا. بالکل آپ اس عدالت کی کارروائی کور کریں، اس پر کوئی پابندی نہیں. میں اس کیس کی آئندہ سماعت براہ راست دکھانے کا حکم دوں گا، اور آئندہ جو بھی لاپتہ افراد کیس اس عدالت میں ہوگا وہ براہ راست دکھایا جائے گا. جسٹس محسن اختر کیانی میرے لیے وہ یعنی پیمرا کا نوٹیفیکیشن کچھ نہیں، ہم نے فیصلہ کیا ہے ہم اپنی عدالتی کارروائی لائیو نشر کریں گے. اور ہم خوش تھے کہ اداروں کے مابین کچھ سیٹلمنٹ ہونے والی ہے. حکومت نے پیمرا کے ذریعے میڈیا کے خلاف اعلان جنگ کر رکھا ہے. عدالت نے جو آج باتیں پوچھی ہیں کیا وہ ہم چلا سکتے ہیں؟ حامد میر پھر اس پر آیا کہ جی بالکل آپ چلا سکتے ہیں، لائیو ہوگی پروسیڈنگ. یہ ساری باتیں ہوئیں اور کہا کہ پیمرا کا آرڈر میرے سامنے نہیں، ہم آئندہ اس عدالت کی کارروائی لائیو دکھائیں گے. اس عدالت کے مسنگ پرسنز کے کیسز لائیو دکھانے کا آرڈر جاری کروں گا. یہ بہت مشکل وقت ہے، ہم سب ایک آدمی کے لیے نہیں بلکہ پورے ملک کے لیے کھڑے ہیں. گزشتہ 3 سالوں میں جو کچھ ہوا سب کے سامنے ہے، جسٹس صاحب نے کہا. اور پھر جناب ایک ٹیم جو کام کر کے گئی تھی دوسری ٹیم نے اسے ملزم بنا دیا. ہم عدالتی معاونین مقرر کریں گے. حامد میر صاحب سے بھی کہیں گے عدالت کی معاملت کریں.
SSP ऑपरेशन रोस्टम पर तलब, क्या प्रोग्रेस है, अदालत ने पूछा। इंटेलिजेंस ब्यूरो पुलिस की मुआवनत कर रही है, SSP ऑपरेशंस ने कहा। ISI और MI मुआवनत नहीं करती, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी। पुलिस IB से ही मुआवनत लेती है, SSP ऑपरेशंस जमील जफर ने कहा। अगर पुलिस को पता लग जाए कि बंदा किसी और एजेंसी की तहवील में है तो फिर क्या करेंगे, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा कि फिर क्या मैकेनिज्म है। IG इस्लामाबाद भी रोस्टम पर आ गए। सेक्रेटरी दाखिला के जरिए सेक्रेटरी दिफा से रब्ता किया जाता है। पुलिस सेक्रेटरी दाखिला के जरिए सेक्रेटरी दिफा को शवाहिद देती है। पुलिस फिर इस केस को जबरी गुमशुदगी का केस करार दे देती है। IG इस्लामाबाद ने कहा है जी, जबरी गुमशुदगी कह दिया। तो उन्होंने मुकालमा किया IG इस्लामाबाद से जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने। ये तो रियल टाइम में ना होने वाला अमल है। पुलिस सेक्रेटरी दाखिला को खत लिखती है, वो सेक्रेटरी दिफा को लिखते हैं, फिर एजेंसीज की तरफ से ना आ जाती है। आपकी बात मुझे बड़ी अजीब लगी कि जब पता चल जाता है तो इसे जबरी गुमशुदगी करार दे देते हैं। लापता अफराद की बाजियाबी के लिए कायम कमीशन के रजिस्ट्रार को बुलाया था, अफसोसनाक कारकर्दगी है। वो इधर से मान भी रहे होते हैं और बंदा भी नहीं छोड़ रहे होते। कमीशन उनके ही रहमो करम पर होता है। जब वो छोड़ रहे होते हैं उधर से ऑर्डर आ जाता है। क्या कोई मिसाल है कि किसी इंटेलिजेंस अफसर को प्रोसिक्यूट किया गया हो? नहीं, ऐसा नहीं है। जो इस्तिस्ना मिला हुआ है ना, इसी इस्तिस्ना को ही ख़त्म करना है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, आप अंदाज़ा लगाइए खेल कितना ख़तरनाक हो गया है कि इस्तिस्ना ही ख़त्म कर देना है। फिर जनाब या तो एजेंसियों को कानून साजी करके कुछ 6 माह का इख्तियार दे दें। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, नहीं, आइन में इसकी इजाज़त नहीं है, अटॉर्नी जनरल ने कहा। तो उन्होंने कहा जी आइन में बाकी चीज़ों की भी इजाज़त नहीं है जो हो रहा है। और फिर जनाब अब हुआ ये है कि सेक्टर कमांडर की हैसियत SHO के बराबर है। सेक्टर कमांडर आइंदा समात 29 मई पर पेश हों, इस्लामाबाद की अदालत ने कह दिया, हाई कोर्ट ने कह दिया। SSP को सेक्टर कमांडर का बयान कलमबंद करने की हिदायत, किसी को अदालत पेश होने पर शर्म नहीं आनी चाहिए। हामिद मीर भी अदालती मामला मुकर्रर और समात अब 29 मई तक मुलतवी हो गई है। आप अंदाज़ा लगाइए कि ये खेल अब किस कदर ख़तरनाक हो गया है, बात कहाँ से कहाँ चली गई है और अभी पता नहीं आगे क्या कुछ होगा। अल्लाह हाफ़िज़।